बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहानी शुरू करने से पहले अपने सब दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर किस्त का नोटिफिकेशन मिल सके। शुक्रिया। इस वाक़े के 3 साल बाद अबुल हसन पहला मुसलमान था जिसे तिजारत का इरादा और तबलीग का शौक इस दूर अफ्तादा जजीरे तक ले आया। कई हफ्तों के सफर के बाद एक सुबह अबुल हसन और इसके साथी जहाज पर खड़े सरंदीप के सर सब्ज साहिल की तरफ देख रहे थे। बंदरगाह के करीब मर्द, औरतें और बच्चे किश्तियों पर सवार होकर चंद तैरते हुए लोग और बंदरगाह के करीब मर्द, औरतें और बच्चे किश्तियों पर सवार होकर और चंद तैरते हुए लोग जहाज के इस्तकबाल को निकले। एक किश्ती पर अबुल हसन को जजीरे की सैफाम और नीम रियां औरतों के दरमियान एक अजनबी सूरत दिखाई दी। इसका रंग सुर्ख और सफ़ेद और शक्ल और सूरत जजीरे के बाशिंदों से बहुत मुख्तलिफ थी। दूसरी किश्तियों से पहले जहाज के करीब पहुंचने के लिए वो अपनी किश्ती पर खड़ी 2 तनुमद मल्लाहों को जो किश्ती के चप्पू चला रहे थे डांट डिपट कर रही थी। ये किश्ती तमाम किश्तियों को पीछे छोड़ती हुई जहाज के साथ आ लगी। लड़की ने अबुल हसन की तरफ देखा और इसने बेबाक निगाहों का जवाब देने के बजाय मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। अबुल हसन के साथियों को भी औरतों का नीम उरियां लिबास पसंद न आया। हसीन लड़की ने जहाज वालों की बेअतनाई को अपनी तौहीन समझते हुए सरंदेपी ज़बान में कुछ कहा, लेकिन जहाज पर से कोई जवाब न आया। अचानक अबुल हसन ने किसी की चीख पुकार सुनकर नीचे देखा। किश्ती से 8-10 गज के फासले पर वही खूबसूरत लड़की पानी में गोते खा रही थी और किश्ती वाले इसकी चीख पुकार के बावजूद सख्त बेअतनाई से इसकी तरफ देख रहे थे। अबुल हसन ने पहले रस्सी की सीढ़ी फेंकी, लेकिन जब इस बात का यकीन हो गया कि लड़की के हाथ पांव जवाब दे रहे हैं और वो सीढ़ी तक नहीं पहुंच सकती तो वो कपड़ों में समुंदर में कूद पड़ा। लेकिन लड़की अचानक गायब हो गई। वो परेशान होकर इधर उधर देखने लगा। इतनी देर में बहुत सी किश्तियां जहाज के गिर्द जमा हो चुकी थी और जजीरे के बाशिंदे कह कहे लगा रहे थे। अबुल हसन ने 3 मरतबा गोता लगाने के बाद दिल बर्दाश्ता होकर सीढ़ी की रस्सी पकड़ ली और जहाज पर चढ़ने का इरादा कर रहा था कि ऊपर से इसका साथी चिल्लाने लगा, वो इधर है, जहाज की दूसरी तरफ, वो डूब रही है, शायद किसी मछली ने पकड़ रखा है। मकामी मर्दों और औरतों ने फिर कहका लगाया। अबुल हसन लड़की के जजीरे जहाज की दूसरी तरफ पहुंचने की वजह न समझ सका। तशवीश और हैरानगी के मिले जुले जज्बात के साथ इसने जल्द ही फिर गोता लगाया और जहाज के नीचे से गुजरता हुआ दूसरी तरफ पहुंच गया। वहां कोई न था। ऊपर से इसका वही साथी शोर मचा रहा था। वो डूब गई, उसे मछली निगल गई। अबुल हसन मायूस होकर फिर दूसरी तरफ पहुंचा। इस दफ़ा लोगों ने क्या कहूँ में इसके साथी भी शरीक थे और एक अरब ने कहा, आप आ जाइए, वो आपसे बेहतर तैर सकती है। अबुल हसन ने खिसियाना होकर सीढ़ी पकड़ ली, लेकिन अभी एक पाँव ऊपर रखा ही था कि किसी ने इसकी टांग पकड़कर पानी में गिरा दिया। इसने संभल कर इधर उधर देखा तो लड़की तेजी से सीढ़ियां चढ़ रही थी। अबुल हसन जहाज पे पहुंचा तो इसके साथी परेशान से होकर जजीरे की लड़की के कह कहे सुन रहे थे। लड़की ने अबुल हसन की तरफ देखकर अरबी में कहा, मुझे आपके भीग जाने का बहुत अफसोस है। लड़की के मुंह से अरबी के अल्फाज सुनकर सबकी निगाहें इस पर जम कर रह गई। अबुल हसन ने पूछा, क्या तुम अरब हो? लड़की ने एक तरफ सिर झुकाकर दोनों हाथों से अपने सिर के बालों का पानी निचोड़ते हुए जवाब दिया, हाँ मैं अरब हूँ। एक मुद्दत से हम अरबों के जहाज की राह देखा करते थे। मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप क्या माल लाए हैं? एक अरब लड़की को इस लिबास में देखना अबुल हसन और इसके साथियों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। वो परेशान होकर एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। लड़की ने अपने सवाल का जवाब न पाकर फिर पूछा, मैं पूछती हूँ आप क्या माल लाए हैं और आप हैरान क्यों हैं? क्या अरब औरतें तैरना नहीं जानती? आप क्या सोच रहे हैं? अच्छा मैं खुद देख लेती हूँ। अबुल हसन ने कहा, ठहरो, हम घोड़े लाए हैं, मैं तुम्हें खुद दिखाता हूँ। लेकिन मैं हैरान हूँ कि जजीरे के अरब अभी तक ज़माना जहालियत की अरबों से बदतर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। क्या इन्हें इंसानों का सा लिबास पहनना और मर्दों से हया करना किसी ने नहीं सिखाया? लड़की का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। इसने जवाब दिया, क्या ये इंसानों का लिबास नहीं, मालूम होता है तुम्हारे घर तक इस्लाम की रोशनी अभी तक नहीं आई। ये कहकर अबुल हसन ने एक कुब्बा उठाया और लड़की के कंधों पर डाल कर बोला, अब तुम हमारा जहाज देख सकती हो। लड़की ने अबुल हसन के अल्फाज से ज़्यादा इसकी शख्सियत से मरूब होकर अपने उरियां, बाजुओं और पिंडलियों को जुब्बे में छुपा लिया। अबुल हसन की पूंजी 50 अरबी घोड़े थे। लड़की ने यके बाद दीगरे तमाम घोड़ों का मुआयना किया और एक घोड़े की पीठ पर हाथ रखकर बोली, मैं ये खरीदूंगी, इसकी कीमत क्या है? अबुल हसन ने कहा, तुम में अभी तक अरबों की एक खुसूसियत बाकी है,
یہی گھوڑا ان سب میں بہترین ہے، لیکن تم نہ اس کی قیمت ادا کر سکو گے اور نہ یہ عورتوں کی سواری کے قابل ہے۔ یہ جس قدر خوبصورت اور تیز رفتار ہے، اسی قدر منہ زور بھی ہے۔ لڑکی اس جواب پر مسکرائی اور بولی، خیر دیکھا جائے گا، آپ نے جہاز اتنی دور کیوں ٹھہرا لیا؟ ابوالحسن نے جواب دیا، میں اس ملک کی حکومت سے اجازت لینا ضروری خیال کرتا ہوں۔ لڑکی نے کہا، سرندیپ کا راجہ ایک مدت سے اربوں کے جہاز کا انتظار کر رہا ہے، جہاز کنارے پر لے چلیے۔ لیجیے، راجہ کے امیر البحر خود ہی پہنچ گئے۔ دلیپ سنگھ عبدالشمس سے گہرے تعلقات کی بدولت عربی میں اچھی خاصی استعداد پیدا کر چکا تھا۔ اس نے جہاز پر چڑھتے ہی عربی زبان میں کہا، آپ نے جہاز اتنی دور کیوں ٹھہرا لیا؟ ابوالحسن کی بجائے لڑکی نے جواب دیا، ان کا خیال تھا کہ شاید جہاز کو بندرگاہ پر لگانے سے پہلے راجہ سے اجازت حاصل کرنا ضروری ہے۔ دلیپ سنگھ نے جواب دیا، مہاراج آپ کو دیکھ کر بہت خوش ہوں گے۔ لڑکی نے کہا، میں جاتی ہوں، لیکن اس بات کا خیال رہے کہ وہ سفید گھوڑا میرا ہے اور میں اس کے منہ مانگے دام دوں گی۔ یہ کہہ کر لڑکی نے جبہ اتار کر ایک عرب کے کندھوں پر پھینک دیا اور بھاگ کر سمندر میں چھلانگ لگا دی۔ عبدالشمس کو اربوں کے جہاز کی آمد کی اطلاع مل چکی تھی۔ اس نے شہر کے چند معززین کے ساتھ ابوالحسن اور اس کے ساتھیوں کا استقبال کیا اور انہیں اپنے گھر اور ان کے گھوڑوں کو اپنے استبیل میں جگہ دی۔ آن کی آن میں 50 گھوڑوں کے کوئی 200 خریدار جمع ہو گئے اور تمام ایک دوسرے سے بڑھ کر بولی دینے لگے۔ دلیپ سنگھ نے مشورہ دیا کہ راجہ کو دکھائے بغیر کوئی گھوڑا فروخت نہ کیا جائے، ممکن ہے وہ تمام گھوڑے خرید لے۔ عبدالشمس نے دلیپ سنگھ کی تائید کی۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ راجہ کا ایلچی آیا اور اس نے کہا، مہاراج عرب تاجروں سے ملنا اور ان کے گھوڑے دیکھنا چاہتے ہیں۔ دلیپ سنگھ نے ایلچی سے کہا، تم جاؤ اور مہاراج سے کہو ہم ابھی آتے ہیں۔ یہ کہہ کر ابوالحسن سے مخاطب ہوا، ایک گھوڑا شیخ عبدالشمس کی بیٹی نے اپنے لیے منتخب کیا ہے، میرے خیال ہے اسے یہی رہنے دیا جائے۔ ابوالحسن نے کہا، اگر شیخ خود اپنے لیے لینا چاہتے ہیں تو مجھے اعذر نہیں، لیکن وہ لڑکیوں کی سواری کے قابل نہیں، وہ بہت سرکش ہے۔ ایک طرف سے آواز آئی، نہیں ابا جی، ان کا خیال ہے ہم اس کی قیمت ادا نہیں کر سکیں گے۔ ابوالحسن نے دیکھا، وہی لڑکی جسے اس نے جہاز پر دیکھا تھا، ایک ہاتھ میں لگام اور دوسرے ہاتھ میں چابک لیے کھڑی تھی، لیکن اس دفعہ اس کا لباس عرب عورتوں کا سا تھا۔ ابوالحسن نے قدرے خفیف ہو کر کہا، اگر مجھ پر اعتبار نہیں آتا تو تم خود دیکھ لو، اگر تم اسے لگام بھی دے سکو تو یہی گھوڑا تمہارا انعام ہوگا۔ لڑکی تیزی سے قدم اٹھاتی ہوئی استقبال کی طرف بڑھی، باقی سب لوگ بھی اس طرف چل دیے۔ لڑکی تمام گھوڑوں پر ایک سرسری نگاہ ڈالنے کے بعد سفید گھوڑے کی طرف بڑھی۔ گھوڑے نے اسے دیکھتے ہی چارہ چھوڑ کر کان کھڑے کر دیے۔ لڑکی نے گھوڑے کو تھپکی دی اور وہ پچھلی ٹانگوں پر کھڑا ہو گیا۔ اسے دیکھ کر دوسرے گھوڑے رسے توڑانے لگے۔ ابوالحسن نے کہا، ٹھہرو، اور آگے بڑھ کر گھوڑے کا رسا کھول کر باہر لے آیا اور اسے ایک درخت کے ساتھ باندھ کر کہنے لگا، اب آپ ہمت آزمائی کر سکتی ہیں۔ لڑکی نے اچانک آگے بڑھ کر ایک ہاتھ سے گھوڑے کا نچلا جبڑا پکڑ لیا اور دوسرے ہاتھ سے زخمی درندے کی طرح تڑپتے اور کودتے جانور کے منہ میں لگام ٹھوس دی۔ تماشائیوں نے حیرانی پر قابو نہ پایا تھا کہ اس نے رسا کھولا اور گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہو گئی۔ گھوڑا چند بار سیخ پا ہونے کے بعد چھلانگیں لگاتا ہوا مکان سے باہر نکل گیا۔ شیخ عبدالشمس نے فخریہ انداز میں کہا، عرب کی گھوڑیوں نے ایسا گھوڑا پیدا نہیں کیا جس پر سلما سوار نہ ہو سکتی ہو۔ مجھے افسوس ہے کہ آپ شرط ہار گئے، لیکن اطمینان رکھیے کہ آپ کو اس کی پوری قیمت ادا کی جائے گی۔ عبدالحسن نے جواب دیا، یہ شرط نہ تھی، انعام تھا اور انعام کی قیمت نہیں لی جاتی۔ خوش قسمت ہے وہ گھوڑا جسے ایسا سوار مل جائے۔ جی بیٹا۔